अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह के फजल से मैं भी खैर खैरियत से हूँ। उस रब का बहुत बड़ा एहसान जैसे भी रखे, जिस हाल में भी रखे, उसकी बहुत नेमतों का बहुत बहुत शुक्र है। तो जनाब, आज का व्लॉग स्टार्ट करती हूँ। काफ़ी मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि आप अपनी बात हमसे शेयर करें, ऐसा सच क्या हुआ आपके साथ, वो भी हमसे शेयर करें ताकि हम भी बचें कि ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है, कैसे हो सकता है, और नज़र भी लग सकती है, और लगती है तो कैसे लगती है, किस तरह लगती है, और उससे कैसे बचा जाए। आई थिंक सबकी ही यही ख्वाहिश होती है कि काश हमारे पास ऐसा जादू की छड़ी हो, ऐसा चिराग हो कि अच्छा वक्त ऐसा थम जाए कि कभी भी इसका गुजरने का रुक ही जाए, वो वक्त कभी भी ना गुजरे। तो ऐसा आई थिंक होता नहीं है। अच्छा वक्त थोड़े टाइम के लिए आता है फिर चला जाता है, लेकिन यह कि काश ऐसा मुमकिन, ऐसा पॉसिबल हो सकता। आई विश। तो जनाब, ऐसा हुआ है मेरे साथ, ऐसा कुछ हुआ है कि मैं आपको अपनी ज़बानी खुद का बताऊंगी ताकि आगे भी आप सब लोग एहतियात करें। ऐसा होता है, ये मैं पहले इन बातों को नहीं थी मानती, लेकिन मेरी ये लाइफ का बहुत बड़ा सबक है। तो जनाब, ऐसा हुआ है मेरे साथ, ये एक्सीडेंट इस तरह का हुआ है कि जब मेरे अच्छे हालात थे, मैंने आई थिंक मुलाजम भी रखे हुए थे, जॉब खामद की बहुत अच्छी जॉब थी, बहुत अच्छे मेरे दिन गुजरे थे। तो मैंने यही किया है कि अल्लाह के दिए में से मैंने बहुत सुना है, अपने पेरेंट्स को भी देखा है कि अल्लाह के दिए में से दो तो आपका रिस्क बहुत बढ़ता है। लेकिन कभी मैंने ये नहीं सोचा था कि हासदीन की भी नज़र ऐसे लगती है और खा भी जाती है, और ऐसी खाती है कि आप दोबारा उठने के काबिल नहीं रहते। इवन मेरे नेबर्स में से भी कोई हमसाई आ जाती, कहती कि यार मुझे ना, मेरे गेस्ट आ रहे हैं, मुझे क्रॉकरी ज़रूरत है, मुझे ये चीज़ चाहिए। तो यकीन जाने कि मैं खुले दिल की थी। ऐसा तकरीबन सारे ही ऐसा ही जहन रखते होंगे, लेकिन मेरा कुछ ऐसा था कि मैं खुले दिल की थी, सबकी हेल्प करने वाली, मेरी अपनी ऐसी ज़ाती सोच थी। तो मैं नहीं देखती थी यार इसने क्या मांगा है क्या नहीं मांगा है, फ़ौरन उठ के ना तो बस दे देती अल्लाह ताला की रज़ा के लिए कि अल्लाह ताला की ज़ात मेरे से खुश हो जाए। तो हमारे सामने एक नेबर्स थे, यकीन जाने कि उनके जब भी कोई छोटे मोटे भी गेस्ट आए, उनके घर कोई इवनिंग में कोई गेस्ट आए, या कुछ ईद मिलन पार्टी वगैरह हो, फैमिलीज़ में कोई आए, तो वो अक्सर मेरे पास आती। कभी कहती मुझे ये चाहिए, बर्तन चाहिए, कभी कहती मुझे डिनर सेट आपका चाहिए, कभी टी शर्ट चाहिए। तो इस तरह की मैं चीज़ें उनको दे देती थी। लेकिन इवन मेरे साथ ऐसा होता था कि मेरे बर्तन टूट के आया करते थे, मैं खैर उस बात को भी इग्नोर कर देती। मैं कहती थी खैर कोई बात नहीं। मेरे साथ भी नेबर, साथ वाले भी एक सामने थे, एक साथ वाले नेबर भी ऐसे थे, उन उन लेडीज़ ने भी ऐसा ही किया। मैंने फिर भी इस बात को खैर नज़रअंदाज कर दिया। मैंने कहा चलें कोई नहीं, चीज़ों का ज़िया होता रहता है, नुकसान होता रहता है, इसमें भी कोई बेहतरी थी। तो इस तरह का था। फिर सामने सम टाइम कई दफ़ा मुझे कहते थे यार कि अभी हमारे नहीं है, फाइनेंशियल नहीं है, कुछ प्रॉब्लम है, नेक्स्ट मंथ या नेक्स्ट वीक को आपको मैं रकम लौटा दूंगी, प्लीज़ इतनी सी वो कर दें। मैं इवन तो यहाँ तक भी कर देती थी हेल्प कि चलें कोई बात नहीं है। वक्त मुश्किल टाइम, परेशानी हर एक पे आती है। समथिंग रोज़मर्रा की घरेलू ज़रूरियात, लेडीज़ को जो हाउस वाइफ हैं वो बेहतर बाखूबी जान सकती है कि क्या ज़रूरत होती है। तो जनाब, इसी तरह मेरी फैमिली में एक और फैमिली आई, हमारे घर आई। तो यकीन जानिए उन्होंने ऐसी बात की कि मुझे थोड़ा सा फिर डाउट होने लगा। मैंने कहा यार ये इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं, मन तो ऐसे कहना चाहिए कि चलिए अल्लाह ताला ने आपको दिया तो अल्लाह ताला सबको दे, आपके रिस्क में बरकत दे। फिर उन्होंने ऐसा किया जी आपके पास घर है, आपके पास ये है, आपके पास अच्छी जॉब है, तो इस तरह ये है, हमारे पास तो नहीं है, ये रोने डाल देते थे, रोने लग पड़ते थे। फिर इनके एक दोस्त भी हैं, वो भी ऐसे ही कहने लगे मेरे पास घर नहीं है, ये है वो है, मुझे इस तरह वो करो। ऐसे बहुत से मैंने वाक़यात देखे हैं, अपनी लाइफ में देखे हैं। फिर फैमिली से ही एक और मेंबर आए जी माशाल्लाह से। एक तो चाहे आप किसी के साथ जितना मर्ज़ी, आपका किसी आने वाले को या मेहमान को आप जितनी मर्ज़ी रिस्पेक्ट दे लो, वो बात ठीक है, वो आपकी एक तबीयत में होता है कि चलें आप अच्छे फैमिली से बिलोंग करते हैं, तभी आप
اس طرح کا بیہیویئر کرتے ہیں کہ آنے والے مہمان کو خوش آمدید کہتے ہیں، جو بن بلائے اچانک آ جائیں ہم ان کو بھی ویلکم کرتے تھے۔ بعض لوگوں کی ایسی بھی عادت ہوتی ہے۔ تو ایک دفعہ ایسے ہی آئے بن بلائے اور اچانک جیسے کہتے ہیں نا اللہ بول دینا یا ٹھا کر کے ایک دم سے کہیں بھی چلے جانا، ایسے بھی آئے ہیں۔ جب وہ جناب آئے ہمارے گھر میں نے ان کی آئیز چیک کی ہیں کہ یار وہ پہلے نیچے انہوں نے نیچے گھومے ہیں، سارے پورے گھر میں گھومے، میں نے ایک عجیب سی آنکھیں گھمائی اور نا پھونک سی ماری، جیسے مجھے فیل ہوا میں ان کی حرکت واچ کر رہی تھی۔ پھر انہوں نے کہا بھی مجھے دکھاؤ، واؤ تمہارا گھر اچھا بنا لیا، چلو ٹھیک ہی ہے یہ وہ۔ اوپر گئے، اوپر بھی انہوں نے سیم یہ کی۔ اس کے بعد وہ جناب گئے واش روم میں، وہ آئی تھنک 2 گھنٹے سے پہلے نہیں نکلے۔ پھر مجھے یہ ڈاؤٹ فیل ہوا، میں نے کہا آئی تھنک کچھ گڑبڑ ہے۔ بہرحال ایسے ہی لائف میں کچھ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان شیئر کرے بھی تو کس طرح کرے، بہت عجیب لگتا ہے، لیکن یہ کہ کافی فرینڈس نے کہا تھا کہ آپ ہم سے شیئر کریں ایسا کیا ہوا ہے۔ تو میں نے ایسے بھی فیملی میں ممبر دیکھے ہیں، آئے ہیں کہتے ہیں یار آپ کے پاس یہ ہے یہ اس طرح کر دیں، اس طرح کر دیں، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے پاس تو اچھی جاب بھی نہیں ہے۔ چلے ٹھیک ہے، کوشش کرتا ہے انسان، ہر انسان کوشش کرتا ہے کہ اچھا پائیں، اچھی جاب کے لیے، گھر بنانے کے لیے ظاہر سب نے محنت کی ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ خالی صرف ہم نے کی تھی تو یہ ہے۔ تو کائنڈلی ان چیزوں سے بچا کریں۔ اور اب تو میں یہی کہوں گی اگر کسی نے آپ کے گھر آنا ہے تو کائنڈلی پہلے فون کر کے اپائنٹمنٹ لے لیں کہ جی ہم نے آپ سے ملنے آنا ہے، تو آپ اپنے طور پر آپ بھی مینٹلی طور پر تیار ہیں۔ تو کائنڈلی اس چیز سے بہت بچا کریں، کیونکہ میرا اب وہ سچویشن ہے، مجھے نہیں اچھا لگتا کہ میں آپ سے شیئر کروں، ذرا ہر ایک کی پرسنل لائف ہوتی ہے، اور سو مجھے بھی بیڈ فیل ہو رہا ہے کہ یار بعض لوگ کہتے ہیں یار نہیں رونے دھونے والے لوگ ہمیں پسند، تو مجھے بھی نہیں اچھا لگتا یار کہ اس طرح کی کوئی لائف میں پرسنل انفارمیشن شیئر کی جائے۔ ایس ٹھیک ہے، یہ بھی اچھی بات ہے کہ یار کہ اس سے اور لوگ بھی مفید فائدہ حاصل کر سکیں، مزید بچ سکیں۔ باقی اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے، سب کے لیے سب کی مشکلیں حل کریں۔ جو محنت کر رہا ہے، جو میری طرح یوٹیوب پہ آیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی مدد کرے، تاکہ میں اپنی فیملی کو سپورٹ کر رہی ہوں۔ اسی طرح ہوتا ہے، قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ سٹوری کافی ہیلپ فل ہوگی آنے والی لائف میں، مزید اس لائف میں۔ تو کائنڈلی نظر بد سے بچا کریں۔ ڈائریکٹلی لوگ کہہ دیتے ہیں یار یہ ہے وہ ہے آپ کے پاس، اس طرح اس طرح، یہ بھی پاس یہ ضروری نہیں ہے کہ بعض کا پیار کی بھی اور حاسدین کی نظر تو بیکاز آپ کو اڑا کے رکھ دیتی، دھجیاں اڑا دیتی ہے۔ تو اس چیز سے بھی بچا کریں۔ باقی اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے، سب کو اپنی زمان میں رکھے۔ میری بہت ساری دعائیں ان کے لیے جو مشکل سے گزرے ہیں، اور ان سب کے لیے جو سیٹل ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو شاد و آباد رکھے، خوشحال رکھے، اور بہت ساری نیک تمنائیں ان کے لیے۔ تو آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو میری پسند آئی ہوگی، اور میں نے شیئر کی کہ میرے ساتھ کیا ہوا، کیسے ہوا، کیا تھا ایسا کہ اس طرح ہوا۔ لیکن کہتے ہیں نا کہ بعض اوقات انسان کی دریا دلی بھی انسان کو شاید میں بھی اس حالات تک لے جاتی ہے۔ تو میں نے تو صحیح بات ہے سنا تھا، پڑھا تھا کہ نیکی کرنے سے آپ کے رزق میں شیئر کرنے سے برکت ہوتی ہے، لیکن مجھے یہ نہیں تھا پتہ کہ حاسدین کی نظر آپ کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ تو بچا کرے کائنڈلی۔ ایون تو میرے ساتھ ایسا بھی ہوا ہے کہ میں نے اپنے فیملی ممبرس میں یا باقی کہیں بھی میں نے اتنی بڑی اماؤنٹ بھی دی، لیکن مجھے واپسی کی وصولی کا کوئی پتہ نہیں، نہ کبھی تقاضا کیا، صرف اس لیے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو۔ اللہ دینے والوں کو پسند کرتا ہے، لیکن مجھے نہیں پتہ تھا کہ ایسا بھی ہو جاتا ہے جب آپ پہ مشکل وقت ہوتا ہے، تو جب آپ تقاضا کرتے ہو وہی دی ہوئی رقم کو، تو دوبارہ اس طرح کی آنکھیں اور اس طرح کا بیہیویئر ملتا ہے کہ جیسے وہ آپ کو جانتے ہی نہ ہوں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو آج کا میرا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ یہ جناب جی میں بچوں کو یہ پرانی کلپس پڑی ہوئی تھی، میں بچوں کو وہاں لے کے گئی، کافی ڈسٹرب تھے، تو میں نے کہا چلو اس طرف لے جاتی ہوں، تھوڑا سا انجوائے کر لو۔ تو پلیز میرے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے، سبسکرائب کرے، اور مجھے بہت سپورٹ کرے، مجھے آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ اللہ حافظ۔